बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए एक ऐसा मौजू लेकर आया हूँ जो आपके दिल की गहराइयों को छू जाएगा, जो आपके दिल को एक तसल्ली देगा। पहले मेरी उन तमाम लोगों के लिए दिल से दुआ है जिन्होंने मुझे कमेंट में दुआ के लिए कहा, ऐ अल्लाह तू ही दिलों को जोड़ने वाला है, तू ही जानता है कि कौन सा दिल किस दिल के लिए बनाया गया है। ऐ रब्बे करीम, अगर दो दिलों का मिलना तेरे हुक्म से है तो उनके दरमियान ऐसी मोहब्बत अता कर जो इबादत बन जाए, ऐसी कुर्बत दे जो दिलों में तेरे जिक्र को बढ़ा दे, और ऐसा रिश्ता बना दे जो दुनिया के साथ साथ आखिरत तक कायम रहे। ऐ अल्लाह, अगर कोई दिल किसी के लिए सच्चे जज्बे से दुआ कर रहा है तो उस दुआ को कबूल फरमा। अगर वो रिश्ता तेरे नज़दीक बेहतर है तो उन दोनों के दरमियान निकाह के बंधन को मुकद्दर कर दे, और अगर नहीं तो दोनों को उस तकदीर की तरफ मोड़ दे जिसमें सुकून, खैर और तेरी रजा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। मौन कमेंट में दिन से लिखो आमीन, क्या पता आज तुम्हारी आमीन कबूल हो जाए। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए एक ऐसा मौजू लेकर आया हूँ जो आपके दिल की गहराइयों को छू जाएगा, जो आपके दिल को एक तसल्ली देगा और शायद आपके उन सवालों का जवाब भी दे जाए जो आपने अल्लाह से बहुत बार मांगे हैं। और इस वीडियो का उन्वान है शाइन। जब अल्लाह दो दिलों को निकाह में जोड़ने का फैसला कर लेता है तो ये दो निशानियां जरूर जाहिर होती हैं। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि अगर आप आखिर तक नहीं देखेंगे तो आप अपने दिल के सवालों का जवाब कैसे पाएंगे। याद रखिए, ये वीडियो ऐसे ही आपके सामने नहीं आई, ये हजारों वीडियोस में से सिर्फ आपके लिए चुनी गई है। मुमकिन है ये अल्लाह का खास इशारा हो आपके दिल के लिए, आपके इंतजार के लिए और आपके नसीब के लिए। इंसान की जिंदगी में सबसे बड़ा फैसला उसका निकाह है। निकाह सिर्फ दो वजूदों का नहीं बल्कि दो रूहों, दो खानदानों और दो नस्लों का मिलाप होता है। हम सब चाहते हैं कि जिससे हमारा निकाह हो वो हमें समझे, हमें कबूल करे और हमारे साथ जिंदगी के हर मोड़ पर चलता रहे। मगर सवाल यह है, क्या अल्लाह दो पसंदीदा दिलों को निकाह में जोड़ता है या नहीं? क्या वाकई वो शख्स जिसे आप दिल से चाहते हैं अल्लाह ने आपके नसीब में लिख दिया है? अगर ये सवाल आपके दिल में है तो ये वीडियो आपके लिए है। दिल का सफर और अल्लाह का फैसला। जब इंसान जवानी की दहलीज पर कदम रखता है तो उसके दिल में एहसासात, ख्वाब और ख्वाहिशात जागती हैं, और उसी लम्हे में अक्सर दिल किसी से जुड़ जाता है। किसी की बात, किसी की दुआ या किसी की मौजूदगी दिल को छू जाती है। फिर इंसान सोचता है कि काश मेरा निकाह उसी से हो, काश मेरी जिंदगी का साथी वही बने जिसे मैं दिल से चाहता हूं। लेकिन वक्त गुजरने के साथ फासले आते हैं, खामोशियां बढ़ती हैं और इंसान टूट कर दुआ करता है, या अल्लाह अगर वो मेरे नसीब में है तो आसानी फरमा, और अगर नहीं तो मेरे दिल को सुकून अता कर। मेरे दोस्तों, अल्लाह वही करता है जो इंसान के लिए सबसे बेहतर होता है। बाज़ औक़ात अल्लाह आपकी पसंद को ही आपका शरीके हयात बना देता है, मगर उससे पहले दो खास निशानियां जरूर जाहिर करता है। सुनो, तुम परेशान क्यों हो रहे हो? तुम अल्लाह पर भरोसा रखो। आज वो शख्स तुम्हें नहीं मिला तो क्या हुआ, इंशाअल्लाह कल तुम्हारी हर दुआ कबूल होगी। हम सुनते हैं कि खुदा हमें ऊपर से देखता है, लेकिन हकीकत में वो हमें अंदर से देखता है। वो हमारे दिल की खामोशियों को सुनता है, वो हमारे आंसुओं के पीछे की दुआ जानता है। सुनो, तुम एक कतरे के लिए तरस रहे हो और रब ने तुम्हारे लिए समंदर लिख रखा है। तुम उसकी चाहत को अपनी चाहत बना लो, क्योंकि वो जो चाहता है वो तुम्हें खुश करने के लिए चाहता है। वो तुम्हें बेहतरीन से नवाजने वाला है, बस तुम उस पर यकीन तो रखो। देखो, एक तरफ समंदर है और एक तरफ एक गिलास पानी। तुम्हें प्यास लगी है और तुम एक गिलास पानी के लिए रोते जा रहे हो। मोहब्बत करने वाले भी ऐसे ही होते हैं। वो एक गिलास पानी के लिए रोते हैं जबकि रब उनके लिए पूरा समंदर तैयार कर रहा होता है। समंदर से पहले तुम्हें प्यास से गुजरना है, और इसके लिए तुम्हें सितारों की और फिर चांद की रोशनी महसूस करनी है। देखो, एक तरफ समंदर है, सब्र को अपनी ताकत बना लो, अल्लाह पर यकीन रखो। वो तुम्हें बेहतर नहीं बल्कि बेहतरीन से नवाजेगा। वो सब जानता है, बस वो तुम्हारे दिल से सुनना चाहता है। जब तुम तकलीफ में होते हो तो वो तुम्हारे सब्र को आजमाता है, तुम्हें गिराने के लिए नहीं
بلکہ تمہارے بلند کرنے کے لیے۔ وہ تمہیں آزمائش میں ڈال کر تمہیں تحفہ دینے والا ہے۔ وہ تمہیں خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ بس ایک بار یقین کے ساتھ ہاتھ اٹھا کر دیکھو، تمہیں محسوس ہوگا کہ کوئی تمہاری دعا سن رہا ہے، کوئی تمہارے صبر کو دیکھ رہا ہے، اور وہ کوئی تمہارا اللہ ہے۔ یہ وہ لمحے ہوتے ہیں جب تم دل میں کہتے ہو اللہ اگر وہ میرا نصیب ہے تو میرا دل مطمئن رکھ، اور تم دیکھتے ہو کہ واقعی تمہارا دل مطمئن رہتا ہے۔ یہ سکون دنیا کے کسی تعلق سے نہیں آتا، یہ صرف اللہ کے فیصلے سے آتا ہے۔ قرآن کہتا ہے وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، الروم 21۔ اور اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ اس نے تمہارے لیے تم ہی میں سے جوڑے بنائے تاکہ تم ان کے ساتھ سکون پاؤ۔ یہ سکون اللہ کی طرف سے ایک اشارہ ہوتا ہے کہ وہ دل تمہارا بننے کے لیے پیدا ہوا ہے۔ اللہ نے ان دونوں روحوں کے درمیان کوئی بندھن لکھ دیا ہے۔ یہ نشانی صرف محبت کی نہیں بلکہ تقدیر کی علامت ہے، کیونکہ محبت دلوں میں جاگ سکتی ہے مگر روحوں کی ہم آہنگی صرف اللہ کے حکم سے ہوتی ہے۔ نشانی نمبر 2، دعاؤں کا قبول ہونا غیر محسوس طریقے سے، یعنی unseen divine responses۔ جب اللہ کسی کو کسی کے لیے منتخب کر لیتا ہے تو وہ دعاؤں کے ذریعے راستے ہموار کرنا شروع کر دیتا ہے۔ یعنی آپ دعا کرتے ہیں یا اللہ اگر وہ میرے نصیب میں ہے تو آسانی فرما، اور اچانک حالات ایسے بدلنے لگتے ہیں کہ آپ دونوں کی راہیں دوبارہ ملنے لگتی ہیں۔ کبھی کوئی پرانی غلط فہمی ختم ہو جاتی ہے، کبھی کوئی موقع ملتا ہے کہ بات دوبارہ شروع ہو جائے، یا کبھی دل کے اندر ایک عجیب سکون آتا ہے، جیسے کوئی کہہ رہا ہو کہ تمہاری دعا سنی جا رہی ہے۔ یہی اللہ کی وہ نشانی ہے کہ وہ تمہاری پسند کو تمہارا شریک حیات بنا چکا ہے، بس وقت آنا باقی ہے۔ اللہ کے فیصلے فوری نہیں ہوتے، مگر جب وہ کسی کو کسی کے لیے چن لیتا ہے تو پوری کائنات اس فیصلے کو پورا کرنے میں لگ جاتی ہے۔ جب نکاح ہونے والا ہوتا ہے تو 2 قسم کے خواب اکثر ظاہر ہوتے ہیں۔ پہلا خواب سفید لباس یا نکاح کا منظر دیکھنا۔ اگر کوئی شخص بار بار خواب میں یہ دیکھے کہ وہ سفید لباس پہنے ہوئے ہے، یا کسی تقریب، نکاح یا روشنیوں والے ماحول میں موجود ہے، یا اپنے آپ کو سکون اور خوشی کے احساس میں دیکھتا ہے، تو یہ اس بات کی علامت ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نکاح کے دروازے کھولنے والا ہے۔ یہ خواب روحانی طور پر پاکیزگی، نئی زندگی اور مقدر کے مکمل ہونے کی نشانی ہے۔ روحانی معنی، سفید لباس روح کی طہارت اور نئے مرحلے میں داخل ہونے کی علامت ہے، اور نکاح کا منظر اس بات کی علامت ہے کہ تمہارا دل اور تقدیر اب کسی پاک بندھن کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ دوسرا خواب کسی مخصوص شخص کو نور میں دیکھنا یا سکون کے احساس کے ساتھ دیکھنا۔ اگر تم خواب میں کسی شخص کو دیکھتے ہو اور اس کے چہرے پر نور یا سکون ہو، اور تمہارے دل کو بھی وہ خواب دیکھ کر عجیب اطمینان محسوس ہو، تو یہ اشارہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے دل کو تمہارے مقدر سے جوڑ رہا ہے۔ یہ خواب عام نہیں ہوتا، یہ دل اور تقدیر کے درمیان روحانی رابطے کی نشانی ہے۔ بعض اوقات اللہ خواب میں اس شخص کو دکھا کر تمہارے دل کو تسلی دیتا ہے کہ ہاں میرا فیصلہ تمہارے حق میں ہے، صبر کرو۔ روحانی معنی، نور یا روشنی خواب میں اللہ کی رضا کی علامت ہے، اور اگر تمہارا دل جاگنے کے بعد مطمئن ہو تو سمجھ لو کہ یہ خواب شیطانی نہیں، رحمانی ہے۔ کبھی کبھی اللہ تمہاری محبت کو آزمائش بنا دیتا ہے تاکہ تم جان سکو کیا تم اس شخص سے زیادہ اللہ سے محبت کرتے ہو یا نہیں، اور جب تم اپنی محبت کو اللہ کے حوالے کر دیتے ہو تو اللہ تمہیں وہی محبت لوٹا دیتا ہے، ایک پاک رشتے کی صورت میں۔ محبت اگر خلوص سے ہو تو اللہ کبھی اس کو ضائع نہیں کرتا۔ ممکن ہے وہ دیر کرتے، مگر اس کی دیر میں بھی خیر ہوتی ہے۔